अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। अभी शहीद अरशद शरीफ साहब के घर से होके आए। कुछ बातें आपको बताना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। एक तो मेरी तमाम जो भी लोग इस हादसे को कवर कर रहे हैं, मेरी उनसे ये हाथ जोड़ के अपील है कि कम से कम कैमरे उनके घर के अंदर लेके मत जाएं। बहुत तकलीफ में वो लोग, पूरा पाकिस्तान तकलीफ में, लेकिन वो ख़ानदान, उसके दुख का हम अंदाज़ा नहीं कर सकते। बहरहाल कुछ बातें बहुत अहम हैं, कुछ सवालात बहुत अहम हैं। सबसे अहम सवाल तो ये है कि इस बात की तहकीक होनी चाहिए कि अरशद शरीफ किन हालात में पाकिस्तान छोड़कर बाहर गए थे, उनको क्या ऐसे थ्रेट्स थे, वो क्यों पाकिस्तान छोड़ के बाहर गए। और इस बात की भी तहकीक होनी चाहिए कि अरशद शरीफ को कीनिया कौन लेके गया था, दुबई के ऊपर जब वो दुबई में गए, दुबई हुकाम के ऊपर किसका प्रेशर था उनको दुबई से निकालने का। और फिर इसकी भी तहकीक होनी चाहिए कि क्या उनको ट्रैप तो नहीं किया गया। बहुत सारे सहाफ़ियों को ट्रैप किया जाता है, बहुत सारे सहाफ़ियों के साथ ये होता है। जमाल खशोगी का आपके सामने है यहाँ। और फिर ये भी तहकीक होनी चाहिए कि वो कहाँ से कीनिया गए। और ये भी तहकीक होनी चाहिए कि क्या जो डॉक्यूमेंट्री वो रिलीज़ करने जा रहे थे उसका किस किस को खौफ था, बिहाइंड द क्लोज डोर्स। और फिर कीनिया किस के लिए मशहूर है। ये बहुत सारे अहम सवाल हैं, लेकिन कुछ चीज़ें उठ रही हैं, कुछ सवालात अंदर से उठ रहे हैं। कुछ सवालात कीनिया की पुलिस का मौक़िफ़ है उसके ऊपर उठ रहे हैं, और कुछ सवालात कीनिया के अपने सहाफ़ी उठा रहे हैं, वो भी बहुत अहम है। पहले तो ये चीज़ याद रखें कि कीनिया किस चीज़ के लिए मशहूर है। कीनिया इस तरह की टारगेट किलिंग के लिए मशहूर है। और कीनिया के बारे में एक जुमला बड़ा मशहूर है कि फर्स्ट दे आइडेंटिफाई, देन दे अटैक एंड देन दे किल। पहले वो आइडेंटिफाई करते हैं, और ये भी मशहूर है कि वो कहते हैं कि आप हमें रिकॉर्ड दें, अगले दिन वो बंदा नहीं होगा, अगले दिन वो बंदा दुनिया में नहीं होगा। बहुत सारी इतलात थे। सबसे पहले जो सवाल उठा, जो कीनिया की पुलिस का ऑफिशियल मौक़िफ़ था, ये मैं आपके सामने चला रहा हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा इंपॉर्टेंट हुक्म दिया इस हवाले से कि जो अरशद शरीफ की डेड बॉडी है, शहीद अरशद शरीफ की डेड बॉडी को पाकिस्तान लाने के इंतजामात किए जाएं। सेक्रेटरी दाखिला को, सेक्रेटरी खारजा को हुक्म दिया गया। और इसके साथ साथ जो पहला मौक़िफ़ आया पुलिस का, पुलिस ये कहती है, द पुलिस सेड इट वाज ए केस ऑफ मिस्टेकन आइडेंटिटी। इस खबर की तफसील में जाएं तो पता ये चलता है कि कहानी को घड़ा हुआ इस तरह से है कि गाड़ी जा रही थी, कहीं जाकर वो गाड़ी चोरी हो गई, वो गाड़ी गुम हो गई, और फिर नाके लगे हुए थे मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, और उसी तरह की दूसरी गाड़ी के ऊपर अरशद शरीफ सवार थे। और जब कॉल की गई तो अरशद शरीफ की गाड़ी को रोकने की कोशिश की गई, तो वो गाड़ी नहीं रुकी, तो उन्होंने फायर चला दिया और अरशद शरीफ अल्लाह को प्यारे हो गए। इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है लोगों को बेवकूफ़ बनाना। अगर आपने गाड़ी रोकनी होती है तो आप टायर के ऊपर ब्रश मारते हैं। अगर आपने गाड़ी रोकनी होती है आप उस गाड़ी को चेज़ करते हैं। अगर आपने गाड़ी रोकनी होती है आप ड्राइवर को अटैक करते हैं। अगर आपने गाड़ी रोकनी होती है आप पहले उनको वार्न करते हैं। इतना आसान नहीं है लोगों को बेवकूफ़ बनाना। और फिर इससे ये चीज़ इस्टेब्लिश होती है कि जो कीनिया की पुलिस है, कहीं वो तो इन्वॉल्व नहीं है। अगर इस खबर की तस्दीक हो जाती है कि ये खबर सच्ची है कि कीनिया की पुलिस ये कहती है कि ये मिस्टेकनली उन्होंने मारा है, तो इसका मतलब है पुलिस भी इन्वॉल्व है। इससे ज़्यादा सवालात उठते हैं। वहाँ के जो लोकल सहाफ़ी हैं वो क्या कहते हैं। पॉपुलर पाकिस्तानी जर्नलिस्ट अरशद शरीफ हैज़ बीन शॉट डेड इन नैरोबी कीनिया बाय स्नाइपर। स्नाइपर ने नहीं मारा। जब जो एक तस्वीर है, मैं ये चाहूँगा कि वो तस्वीर भी मत पब्लिक करें, मत वो लोगों को दिखाएं। उसमें अरशद शरीफ साहब के जो सर है उसके ऊपर एक गोली नहीं लगी हुई, पूरा ब्रस्ट मारा हुआ है, पूरा ब्रस्ट मारा हुआ है ये। और वो दूर से नहीं लगी हुई, वो करीब से लगी हुई है। और ये कहते हैं कि अरशद शरीफ वाज वर्किंग ऑन ए एक्सप्लोसिव इन्वेस्टिगेटिव डॉक्यूमेंट्री ऑन करप्शन इन पाकिस्तान टाइटल्ड बिहाइंड द क्लोज डोर्स। अरशद शरीफ साहब एक डॉक्यूमेंट्री के ऊपर काम कर रहे थे जिसका 1 मिनट और 44 सेकंड का जो ट्रेलर है वो भी रिलीज हो चुका हुआ है। और फिर डॉक्यूमेंट्री आल्सो फीचर्ड
پرومننٹ کینین انویسٹیگیٹو جرنلسٹ، کینیا کے بھی جرنلسٹ جو تھے وہ اس میں اس کے اوپر کام کر رہے تھے. پھر یہ کہتے ہیں جی کہ جو ان کی ڈیڈ باڈی تھی وہ تقریباً 80 کلومیٹر جو کینیا کے ایک شہر نیروبی ہے اس سے 80 کلومیٹر دور کسی جگہ کے اوپر جو ہے وہ پڑی ہوئی ملی. پھر ایک اور جرنلسٹ ہے، ان کا جو ٹویٹ ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. وہ یہ کہتے ہیں پاپولر انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ارشد شریف واز شاٹ along the نیروبی مگادی روڈ as a road block. Police sources call it mistaken identity, but for a man on the run there was no coincidence. یہ کوئی اتفاق نہیں تھا، یہ اتفاق نہیں تھا. He was to release behind the closed doors and explosive and expose on systematic graft in Pakistan. ارشد شریف was a wanted man. ان کو ڈھونڈا جا رہا تھا، ان کو فالو کیا جا رہا تھا. wanted by some top officials in Pakistan. After running into exile in Dubai, Arshid would later travel to Kenya. Sources say he had been traced there only to be mistakenly killed in Kenya. First, it was 2 Indian journalists who are now unaccounted for 90 days. Then yesterday, the Kenyan police killed a famous Pakistani news anchor. Both incidents show the mafia state President Ruto inherited and the enormity of the task ahead. Good luck, Mr. President. دنیا کے سب سے سستے قاتل کینیا میں ملتے ہیں، اور کینیا جیسا جو ملک ہے جہاں منشیات اور سمگلنگ اس طرح عروج پہ، وہاں ارشد شریف کو کون لے کر گیا، کس نے ٹریپ کیا اور اس کو اس طرح سے یہ رنگ دے دیا کہ یہ کینیا پولیس کا جو ہے وہ مسٹیکنلی حادثہ تھا. یہ اتنا آسان نہیں ہے اس قتل کو دھونا. بہت سارے سوالات اور بھی ہیں اسی میں آگے چل کے. جو رپورٹس آئی ہیں وہ بہت عجیب و غریب تھی. جو تصویریں ریلیز ہوئیں بتایا گیا کہ 2 جگہوں کے اوپر ان کو زخم لگا ہوا ہے. بہت سارے سوالات ہیں. ہماری پہلی دعا تو یہ ہے کہ وہ ڈیڈ باڈی پاکستان پہنچ جائے، لیکن یہ اتنا آسان اور ایسا مسٹیکنلی ہونے والا حادثہ نہیں ہے. ان کو ٹریس کیا گیا، ان کو ٹارگٹ کیا گیا، ان کو چیز کیا گیا، اس کے بعد ان کو مارا گیا. بہت ہمت باندھ کے میں نے یہ ویڈیو کرنے کی کوشش کی ہے. وہاں بہت تکلیف ہے. ان کے گھر کے سامنے ہم صبح سے وہاں موجود تھے، ابھی بھی وہاں جائیں گے واپس. وہاں ان کے 4 بچے ہیں، ایک بیٹی ہے ان کی، اور ان کی ماں اس نے ابھی چند سال پہلے اپنے ایک اور جوان بیٹے کا جنازہ اٹھایا تھا. اس طرح نہ کریں. یہ جو پاورفل لوگ، یہ لوگوں کو جو مارتے ہیں، یار اس طرح نہ ماریں پلیز. اس طرح نہیں ماریں کسی کو. سب کے رونے والے ہیں پیچھے. ارشد شریف پاکستان کی صحافت کی ایک آبرو تھا، اور یہ بہت تکلیف دہ ہے اس گھر میں. اب کچھ بھی نہیں بچا، اور ہمت ہے اس کی ماں کو، ارشد بھائی کی ماں کو ہمت ہے. وہ لوگوں کو حوصلہ دے رہی ہیں جو وہاں جا رہے ہیں، جو تعزیت کر رہے ہیں، کرنے کے لیے لوگ جا رہے ہیں، وہ ان کو حوصلہ دے رہی ہیں. اور بہت افسوسناک ایک ٹویٹ شہباز شریف صاحب نے کیا، دکھ کا اظہار کیا. کاش وہ ساتھ یہ بھی کہتے کہ ہم اس کے اوپر اس کو انویسٹیگیٹ کروائیں گے، اس معاملے کو ہم اٹھائیں گے. کاش وہ اس کو اپنے شہری کی طرح آن کرتے. آئی ایم سوری، ایسا نہیں ہوا. ارشد بھائی سے کون سے لوگ ناخوش تھے؟ وہ بار بار اس ڈاکیومنٹری کا ذکر کر رہے تھے. ان کے وی لاگز بھی تھے. ان کے ساتھ کام کرنے والے بہت سارے لوگ بہت تکلیف میں ہیں، بہت رو رہے ہیں. لوگ ہچکیاں بن جاتی ہیں وہاں لوگوں کی. یہ بہت بڑا حادثہ ہے. یہ بہت بڑا حادثہ ہے. اگر جو لوگ سوال سے ڈرتے ہیں، جو یہ سوچتے ہیں کہ سوال نہ ہو، سوال نہیں ہونا چاہیے، ان کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو اس طرح سے مار دیں. بہت ساری تحقیقات ابھی ہوں گی، پتہ چلے گا. لیکن جو یہ موقف آیا کہ پولیس نے غلطی سے ان کو مار دیا،
اور ان کی شناخت صحیح سے نہیں ہو سکی. یہ صحیح نہیں ہے یار, یہ صحیح نہیں ہے. ڈرائیور کو مارتے ہیں, مارتے تو ہی نہیں ہے, وارن کرتے ہیں, آگے پیچھے گاڑیاں لگاتے ہیں. اس طرح سے مار دیا کہ ان کا دماغ باہر نکل آیا یار. یہ بہت تکلیف دہ اور بہت بڑا حادثہ ہے. اس کی تحقیق ہونی چاہیے, اس کی ایک ایک پہلو کی تحقیق ہونی چاہیے. ارشد بھائی یہاں سے کیسے چلے گئے؟ اور یہ بھی انٹرویوز چل رہے ہیں کہ یہاں حکومت نے کچھ پیسے مقرر کیے ہوئے تھے ان کے سر کے لیے. یہ میں نے انٹرویو سنا ہے, شری مزاری صاحبہ نے بولا ہے. اس سے پہلے کہ ان کو جان سے مارنے کا خطرہ ہے, یہاں بھی خطرہ تھا, وہاں بھی خطرہ ہے. ان کے لیے بہت ساری دعا کیجیے, خدا کرے کہ ایسا دوبارہ کسی کے ساتھ نہ ہو, کوئی بھی دوسرا ارشد شریف نہ بنے, کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. خدا حافظ.